अस्सलाम वालेकुम। रात के 8 बजे हैं। ये रेडियो पाकिस्तान है। खबरनामे के साथ मैं हूँ आसिफा महफूज और मैं हूँ आमिर हाशमी। पहले अहम खबरों का खुलासा। लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक लब्बैक ला शरीक लक लब्बैक इन्नल हम्द वन निअमत लक वल मुल्क ला शरीक लक। आज़मीन हज कोरोना वायरस के SOPs पर सख्ती से अमल करते हुए हज के रुकन आज़म वक़ूफ़ अरफ़ात के लिए मैदान अरफ़ात में हैं। कौमी असम्बली और सेनेट ने अपोजिशन की तरामीम की शमूलियत के बाद आज फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स के बाद तकाजे पूरे करने के लिए 2 बिलों की मंजूरी दे दी, जिनमें इंसदादी दहशतगर्दी तरमीमी बिल मजरिया 2020 और अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल का तरमीमी बिल मजरिया 2020 शामिल हैं। वज़ीर ख़ारिजा ने फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स से मुतालिक बिलों की मंजूरी पर अरकान पार्लियामेंट का शुक्रिया अदा करते हुए एतमाद ज़ाहिर किया है कि आज की कानून साजी के बाद पाकिस्तान टास्क फोर्स के ग्रे फहरिस्त से बाहर आ जाएगा। वज़ीर आज़म ने आज इस्लामाबाद में हाउसिंग और तामीरात के बारे में कौमी राबता कमेटी के इजलास की सदारत करते हुए कहा कि तामीराती शोबे का फ़रोग़ हुकूमत की अव्वलीन तरजीहात में शामिल है, जिसका मकसद मुल्की मईशत पर कोरोना वबा के मनफी असरात को कम करना है। वज़ीर इत्तलात ने कहा है कि हुकूमत किसी को NRO देने नहीं जा रही और बदउनवान अनासिर के खिलाफ कार्रवाई जारी रहेगी। पाकिस्तान ने आलमी बरादरी पर जोर दिया है कि वो भारत को असलहा ज़ख़ीरा करने से रोके, जिससे जनूबी एशिया में हथियारों की दौड़ शुरू हो सकती है। भारत के गैर कानूनी ज़ेर तसल्लुत मकबूजा जम्मू कश्मीर में बुजुर्ग हुर्रियत रहनुमा सैयद अली गिलानी ने कश्मीरी अवाम से अपील की है कि के मौके पर शुहदा और नज़रबंदों के अहले खाना की तरफ खुसूसी तवज्जो मबजूल करें। अफगानिस्तान के सूबे गजनी में सिक्योरिटी फोर्सेस के साथ झड़पों में 9 तालिबान हलाक हो गए। और अमरीकी सदर ने मुल्क में कोरोना वायरस की वबा के बायस सदारती इंतखाबात में ताख़ीर करने की तजवीज़ पेश की है। और अब खबरों की तफसील के साथ पहले आमिर हाशमी। आज़मीन हज का रुकन आज़म वक़ूफ़ अरफ़ात अदा करने के लिए मैदान अरफ़ात में हैं। उन्होंने वहाँ मस्जिद निरमरा से खुतबा हज सुना और ज़ोहर और असर की नमाजें एक साथ अदा की। शेख अब्दुल्लाह बिन सलमान अल मानी ने मस्जिद निरमरा में खुतबा हज देते हुए दुनिया भर के मुसलमानों पर जोर दिया कि वो दीन की तालीमात पर अमल करें और सब्र के ज़रिए अल्लाह ताला की रहमत के तलबगार रहें। उन्होंने तमाम मुसलमानों पर जोर दिया कि वो भाईचारे के साथ मुत्तहिद रहें और वालिदैन, बच्चों, अजीज़ व अकारिब और तमाम जानदारों के साथ सिलाए रहमी से पेश आएँ। और इसीलिए अल्लाह ताला ने यह हुक्म दिया कि मुसलमान आपस में भाईचारे के साथ रहें और हुक्मरान की इताअत करें यहाँ जब तक वो किसी ऐसी बात का हुक्म नहीं देता जो शरीयत के खिलाफ हो। अल्लाह ताला का हुक्म है कि अल्लाह ताला की रस्सी को मजबूती से पकड़ रखो और आपस में तफरीका न डालो। अल्लाह ताला ने कुरान में ऐलान किया है कि वो लोग जो ईमान लाए और किसी तरह का जुल्म उनसे सरजद नहीं हुआ, वो अमन पाने वाले हैं और वही हिदायत के रास्ते पर हैं। शेख अब्दुल्लाह ने कहा कि मुसलमानों को अनगिनत नेमतें अदा करने पर अल्लाह ताला का शुक्र अदा करना चाहिए और हम सब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के अहकामात पर अमल करने के पाबंद हैं। उन्होंने कहा कि पैगम्बर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात तय्यबा हमारे लिए बेहतरीन मशअल राह है, जिन्होंने इंसानियत को सही राह दिखाई और जिस पर हमें अमल करना चाहिए। उन्होंने दुनिया भर के मुसलमानों पर जोर दिया कि वो कोरोना वायरस की वबा के फैलाव को रोकने के लिए एहतियाती तदाबीर पर अमल करें। शेख अब्दुल्लाह ने कहा कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें वबा से मुतासर इलाकों में जाने से मना फरमाया है। उन्होंने कहा कि अल्लाह ताला हर मुश्किल के बाद आसानी पैदा करता है। हुज्जाज पूरा दिन अरफात में गुजारेंगे। इस दौरान उम्मत की फलाह व बहबूद के लिए खुसूसी दुआएं मांगी जाएंगी। गुरूब आफ्ताब के बाद वो मुज़दलिफ़ा रवाना हो जाएंगे, जहां वो मगरिब और इशा की नमाजें इकट्ठी अदा करेंगे और रात
کھلے آسمان تلے گزاریں گے۔ مزدلفہ میں وہ کنکریاں جمع کریں گے جو کل صبح شیطان کو ماری جائیں گے۔ مزدلفہ میں نماز فجر ادا کرنے کے بعد وہ دیگر مناسک حج کے لیے مینا روانہ ہوں گے۔ رواں سال عازمین حج ہجوم میں کندھے سے کندھا ملانے کے بجائے سماجی فاصلے برقرار رکھتے ہوئے ایک دوسرے سے دور اور 20-20 افراد کے گروپوں میں مناسک حج ادا کر رہے ہیں تاکہ کورونا وائرس کے ممکنہ پھیلاؤ کو روکا جا سکے۔ رواں سال سعودی عرب میں پہلے سے مقیم صرف 1000 افراد کو حج ادا کرنے کے لیے منتخب کیا گیا ہے۔ سینٹ نے آج حزب اختلاف کی تجویز کردہ ترامیم شامل کرتے ہوئے دہشت گردوں کی مالی معاونت کے خلاف اپنی بین الاقوامی ذمہ داریوں کو پورے کرنے کے لیے انسداد دہشت گردی کے ترمیمی بل مجریہ 2020 کی منظوری دی۔ یہ بل پارلیمانی امور کے بارے میں وزیر اعظم کے مشیر ڈاکٹر بابر اعوان نے قانون اور انصاف کے بارے میں قائمہ کمیٹی کی طرف سے قانون سازی کی تجویز پر رپورٹ پیش کیے جانے کے بعد ایوان میں پیش کیا۔ اس بل کو قومی اسمبلی سے منظوری کے بعد گزشتہ روز ایوان کی آخری نشست کے دوران پیش کیا گیا تھا، تاہم غور و خوض کے لیے قانون اور انصاف کی قائمہ کمیٹی کے حوالے کر دیا گیا تھا۔ قانون اور انصاف کے بارے میں قائمہ کمیٹی کے چیئرمین سینیٹر جاوید عباسی نے کہا کہ قانون اور انصاف کے وزیر فروخ نسیم نے کمیٹی کے اجلاس میں حزب اختلاف کی ترامیم کی بھی حمایت کی، جنہیں شامل کیے جانے کے بعد سینٹ نے منظوری دے دی۔ انسداد دہشت گردی کے ترمیمی بل مجریہ 2020 کا مقصد مالیاتی ایکشن ٹاسک فورس کی ذمہ داریوں کو پورا کرنا ہے تاکہ پاکستان کا نام گرے لسٹ سے نکالا جا سکے۔ ایوان نے قانون اور انصاف کی قائمہ کمیٹی کی طرف سے رپورٹ پیش کرنے کے بعد اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کے ترمیمی بل مجریہ 2020 کی منظوری بھی دی۔ اس بل کا مقصد اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کی قراردادوں پر مؤثر عمل درآمد یقینی بنانا ہے۔ آج اسلام آباد میں قومی اسمبلی نے بھی اپنے اجلاس کے دوران دونوں بلوں کی منظوری دے دی۔ ایوان کا اجلاس اب آئندہ ماہ کی 7 تاریخ کو شام 5 بجے ہوگا۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے FATF سے متعلقہ قانون منظور کرنے اور پاکستان کو FATF کی بلیک لسٹ میں ڈالنے کے حوالے سے بھارتی عزائم ناکام بنانے پر سینٹ کے ارکان کا شکریہ ادا کیا۔ ایوان میں اظہار خیال کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ پاکستان نے بھارتی جاسوس کلبھوشن یادیو کے مقدمے میں عالمی عدالت انصاف کے فیصلے پر عمل درآمد کے لیے اپنی ذمہ داریاں پوری کرتے ہوئے یہ قانون سازی کی ہے۔ عالمی عدالت انصاف کے نظر ثانی آرڈیننس 2020 کے اجرا کے حوالے سے وزیر خارجہ نے کہا کہ یہ بھی پاکستان کی عالمی ذمہ داریاں پوری کرنے کا ایک اقدام تھا۔ انہوں نے اس تاثر کو مسترد کر دیا کہ نئے قانون بناتے ہوئے بھارتی جاسوس کلبھوشن یادیو کو کوئی رعایت دی گئی ہے۔ کلبھوشن یادیو کا جو آرڈیننس ہے اس کے مضمرات کیا ہے؟ میں عرض کرنا چاہوں گا کہ وہ قید میں ہے، جو سزا اس کو دی گئی اس میں کوئی تخفیف نہیں ہوئی، وہ ملک چھوڑ کے نہیں گیا، کوئی اس کو رعایت نہیں دی گئی۔ ہندوستان یہ کیس لے گیا انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس میں۔ ہندوستان کا خیال تھا کہ وہ اپنا کیس پلیڈ کرے اور اس سینٹنس کو معطل کروائے، اس کی رہائی حاصل کرے، اس کو وہاں شکست ہوئی۔ شاہ محمود قریشی نے یقین ظاہر کیا کہ اس قانون سازی کے بعد پاکستان FATF کے گرے لسٹ سے نکل آئے گا کیونکہ اس نے اس حوالے سے اپنی تمام ضروریات پوری کر دی ہیں۔ مواصلات کے وزیر مراد سعید نے سینٹ میں اٹھائے گئے نکات کے جواب میں کہا کہ نیشنل ہائی وے اتھارٹی نے دیر چترال روڈ کے ڈیزائن کی باضابطہ طور پر منظوری دے دی ہے اور منصوبے کا تعمیراتی کام اگلے سال مارچ میں شروع کیا جائے گا۔ ایوان کا اجلاس اب غیر معینہ مدت کے لیے ملتوی کر دیا گیا ہے۔ وزیر قانون فروخ نسیم نے آج سینٹ میں فائنینشل ایکشن ٹاسک فورس سے متعلق 2 اہم بلوں کی منظوری پر قوم کو مبارکباد دی ہے۔ انہوں نے ایک ویڈیو پیغام میں کہا کہ اس قانون سازی سے FATF کی حتمی مدت پر پورا اترنے میں مدد ملے گی۔ یہ خبریں آپ ریڈیو پاکستان سے سن رہے ہیں۔ وزیر اعظم عمران خان نے کہا ہے کہ قومی معیشت پر کورونا وائرس کی وبا کے اثرات کو کم کرنے اور اقتصادی سرگرمیوں کو تیز کرنے اور ملک میں روزگار کے مواقع پیدا کرنے کے لیے تعمیراتی شعبے کو فروغ دینا حکومت کی اولین ترجیحات میں شامل ہے۔ انہوں نے یہ بات آج اسلام آباد میں ہاؤسنگ، تعمیرات و ترقی کے بارے میں قومی رابطہ کمیٹی کے ہفتہ وار اجلاس کی صدارت کرتے ہوئے کہی۔ وزیر اعظم نے کہا کہ تعمیراتی شعبے کو تمام ممکنہ سہولیات فراہم کی جا رہی ہیں اور کاروباری افراد کو ان امراض سے فائدہ اٹھانا چاہیے۔ انہوں نے کہا کہ کاروباری برادری کو اس شعبے میں سرمایہ کاری کرنی چاہیے اور حکومت اس سلسلے میں ہر ممکن تعاون کرے گی۔ انہوں نے تمام چیف سیکرٹریز کو ہدایت کی کہ وہ حکومت کی ترجیحات کی تکمیل میں رکاوٹیں پیدا کرنے والے سرکاری حکام کے خلاف سخت
कार्रवाई करें। हुकूमत की जानिब से तामीराती शोबे के लिए मुराद देने के ऐलान के बाद आज शोबे की तरक्की और कारकर्दगी का जायजा इजलास हुआ, जिसमें पाकिस्तान बिल्डर्स एंड डेवलपर्स एसोसिएशन के एक वफ्द ने भी शिरकत की। वफ्द ने इजलास को यकीन दहानी कराई कि 4 माह में मुख्तलिफ तामीराती मनसूबे शुरू किए जाएंगे, जिससे 1370 अरब रुपए की मुआशी सरगर्मियों का आगाज होगा। इन मनसूबों में मुल्क में तकरीबन 1 लाख रिहायशी यूनिट्स की तामीर शामिल है। वज़ीर आज़म ने पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा की जानिब से NOC और दीगर मनसूबों की मंजूरी के लिए दरख्वास्तों को मरबूत शक्ल देने की गरज से वेब पोर्टल कायम करने के इक़दामात को सराहते हुए आज़ाद कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान समेत दीगर सूबों में भी ऐसा पोर्टल और वन विंडो सहूलियात के क़याम की हिदायत की। उन्होंने कहा कि नए तामीर शुदा घरों, रिहायशी कॉलोनियों और कमर्शियल इमारतों में बिजली और गैस की सहूलत के बरवक्त फराहमी को यकीनी बनाने के लिए वफाकी सतह पर हेल्प लाइन को मुस्बत किरदार अदा करना चाहिए। वज़ीर आज़म इमरान खान ने तवानाई के शोबे में इस्लाहात की हिकमत अमली पर बर वक्त अमल दरामद के लिए लाहे अमल मुरतब करने की हिदायत की है। उन्होंने आज इस्लामाबाद में तवानाई के शोबे में जारी इस्लाहात के जायजा इजलास से खिताब करते हुए कहा कि मुआशी इस्तेहकाम के लिए तवानाई के शोबे में इस्लाहात नागुज़ीर हैं। वज़ीर आज़म ने सारिफीन के लिए गैर ज़रूरी मुश्किलात पैदा करने और तवानाई के शोबे में बदउनवानी में मुलव्वस अनासिर के खिलाफ सख्त कार्रवाई की हिदायत की। वज़ीर आज़म को तवानाई के शोबे में जारी इस्लाहात और मुल्क की ज़रूरत के मुताबिक तवानाई की पैदावार और इसकी तकसीम के निज़ाम को जदीद खतूत पर उस्तवार करने के मुतालिक ब्रीफिंग दी गई। इत्तलात और नशरियात के वज़ीर शिबली फराज ने कहा है कि हुकूमत किसी को NRO नहीं देगी और बदउनवान अनासिर के खिलाफ कार्रवाई जारी रखी जाएगी। उन्होंने आज शाम इस्लामाबाद में एक न्यूज़ कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए कहा कि वज़ीर आज़म इमरान खान एक दयानतदार और मेहनती रहनुमा हैं और वो सख्त एहतसाब का सिलसिला जारी रखेंगे। उन्होंने कहा कि वज़ीर आज़म मुल्क के नादार तबके की फलाह व बहबूद के लिए तमाम मुमकिन कोशिशें कर रहे हैं। शिबली फराज ने कहा कि बिलावल भुट्टो जरदारी हुकूमत और वज़ीर आज़म पर बेबुनियाद इल्ज़ामात लगा रहे हैं। उन्होंने कहा कि इमरान खान हमारी नस्ल के लिए मिसाल हैं, क्योंकि वो मुल्क की समाजी और मुआशी बहबूद के लिए सख्त मेहनत कर रहे हैं। ये वो लीडर है जिसने कि सियासत में आने से पहले सोशल वर्क किया, कैंसर हॉस्पिटल बनाया, यूनिवर्सिटी बनाई और जो भी उनसे हो सकता था उन्होंने वो किया और अपनी मकबूलियत, अपने इंटरनेशनल स्टेचर को इस्तेमाल किया गरीब लोगों के लिए। वो चाहते तो अपनी उनका जो दुनिया में एक स्टेचर है, पाकिस्तान में जो उनका स्टेचर है, जो कि उन्होंने पूरी मेहनत से कमाया, अपनी ईमानदारी की वजह से कमाया। इमरान खान हमारी नई जनरेशन्स का वो एक रोल मॉडल भी हैं और हीरो भी हैं। उन्होंने कहा कि वज़ीर आज़म इमरान खान ने अदालत में मनी ट्रेल फ्राहम की है और अदालत ने उन्हें सादिक और अमीन करार दिया है। वज़ीर इत्तलात ने कहा कि पाकिस्तानी अवाम ने वज़ीर आज़म इमरान खान को मुंतखब किया है ताकि वो मुल्क की फलाह के लिए अपना किरदार अदा करें। उन्होंने कौम पर जोर दिया कि वो ईद उल अज़हा के मौके पर कोरोना वायरस के फैलाव की रोकथाम के लिए एहतियाती तदाबीर और ज़ाब्ता कार पर अमल दरामद करे। उन्होंने कहा कि आलमी वबा के खात्मे के लिए कौम का ताउन बुनियादी अहमियत रखता है। इत्तलात और नशरियात के वज़ीर शिबली फराज ने कहा है कि मौजूदा हुकूमत हर सतह पर शफाफियत और मेरिट यकीनी बना रही है। उन्होंने ये बात आज लाहौर में पंजाब के गवर्नर चौधरी मोहम्मद सरवर से मुलाकात में कही। वज़ीर इत्तलात ने कहा कि इस इख्तलाफ का एजेंडा सिर्फ ज़ाती मफादात का तहफ़्फ़ुज़ है और उन्हें मुल्क व कौम की कोई फ़िक्र नहीं है। गवर्नर पंजाब ने इस मौके पर कहा कि बिला तफरीक़ एहतसाब मुल्क की तरक्की और खुशहाली की ज़मानत है। हंगामी इमदादी इदारे के चेयरमैन लेफ्टिनेंट जनरल मोहम्मद अफसल ने कहा है कि कोरोना वायरस के मरीजों की सहूलत के लिए मुल्क भर के अस्पतालों को बेहतर बनाया जा रहा है। आज इस्लामाबाद में USAID की जानिब से वेंटिलेटर हवाले करने की तकरीब से खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि कोरोना वायरस के मरीजों को दूसरे मरीजों के निस्बत खुसूसी तवज्जो की ज़रूरत है। चेयरमैन NDMA ने कहा कि मुल्क भर के अस्पतालों में इजाफी वेंटिलेटर और बिस्तर फराहम किए जाएंगे। उन्होंने कहा कि हम इस आलमी वबा से निपटने के लिए तमाम ज़रूरी आलात हासिल कर रही हैं। मुल्क में कोरोना वायरस से सेहत याब अफराद की तादाद में नुमाया इजाफा हुआ है, जो 2,46,131 हो गई है। नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर की तरफ से जारी करदा ताज़ा तरीन आदाद शुमार के मुताबिक मुल्क में गुज़श्ता एक रोज़
कोरोना वायरस से 32 मरीज जाँ बहक हुए और 1114 अफराद में वायरस की तशखीस हुई है। इस दौरान 21,628 अफराद के कोरोना टेस्ट किए गए। पाकिस्तान में कोरोना वायरस के मरीजों की तादाद अब 25,347 है। हुकूमत पंजाब ने सूबे भर में बारिश के पानी को ज़ेरे ज़मीन ज़ख़ीरा करने के मंसूबे के दायराकार को वुसअत देने का फैसला किया है। ये फैसला आज लाहौर में वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार के ज़ेरे सदारत इजलास में किया गया। इजलास से खिताब करते हुए वज़ीर आला ने कहा कि ज़ख़ीरा शुदा पानी को बागबानी के लिए इस्तेमाल किया जाएगा और इसे साफ़ करने के बाद पीने के लिए भी इस्तेमाल किया जाएगा। उन्होंने कहा कि ज़ेरे ज़मीन स्टोरेज टैंक पहले ही लाहौर में नस्ब कर दिए गए हैं, जिसमें 14 लाख गैलन पानी ज़ख़ीरा किया जाएगा। उस्मान बुज़दार ने हाउसिंग डिपार्टमेंट को भी हिदायत की कि वो मुकर्ररा वक्त में अवामी फलाह के मंसूबों को मुकम्मल करे। खैबर पख्तूनख्वा काबीना का इजलास आज वज़ीर आला महमूद खान की ज़ेर सदारत हुआ। तफसीलात हमारे पेशावर के नुमाइंदे फलक न्याज की इस रिपोर्ट में। बाद में मीडिया को काबीना के फैसलों के हवाले से आगाह करते हुए वज़ीर आला के मुआइन हुसूसी बराए इत्तलात कामरान खान बंगश ने कहा कि कोरोना वायरस के तनाजुर में हुकूमत ने ईद उल अज़हा सादगी के साथ मनाने का फैसला किया है। इजलास में खैबर पख्तूनख्वा में पॉलीथीन बैग्स के इस्तेमाल पर मुकम्मल पाबंदी आयद करने का फैसला किया गया। काबीना ने टिड्डी दल से निमटने और फिशरीज के फ़रोग़ के लिए 4 अरब से ज़्यादा का कर्जा लेने की भी मंजूरी दी। इस मौके पर बात करते हुए वज़ीर आला ने कहा कि ज़हीरा अंदोज़ी, नाजायज़ मुनाफाखोरी और मसनू महंगाई करने वालों से सख्ती से निमटा जाएगा। काबीना ने खैबर पख्तूनख्वा ड्राफ्ट एक्ट 2020 की भी मंजूरी दी। ये खबरें रेडियो पाकिस्तान से नशर की जा रही हैं। पाकिस्तान ने आलमी बरादरी पर जोर दिया है कि वह भारत को असलहा ज़ख़ीरा करने से रोके, जिससे जनूबी एशिया में हथियारों की दौड़ शुरू हो सकती है। दफ्तर ख़ारजा की तर्जुमान आयशा फारूकी ने आज इस्लामाबाद में हफ्तावार न्यूज़ ब्रीफिंग से खिताब करते हुए कहा कि दुनिया पहले ही बीजेपी हुकूमत के गैर जिम्मेदाराना और मुतासिबाना रवैये से आगाह है, जो हमसाया ममालिक के साथ मनफी एजेंडे पर गामजन है। भारतीय फ़ज़ाइया की जानिब से राफेल तैयारों की हालिया खरीदारी के इत्तलात के रद्द अमल में तर्जुमान ने कहा कि भारत अपनी फ़ौजी सलाहियत में हकीकी दिफाई ज़रूरियात से ज़्यादा इजाफा कर रहा है। तर्जुमान ने कहा कि पाकिस्तान भारत की तरफ से बड़े पैमाने पर असलहा जमा करने और जारहाना सिक्योरिटी अज़ाइम को मुसलसल उजागर कर रहा है, जो जनूबी एशिया में स्ट्रैटेजिक इस्तेहकाम को बुरी तरह मुतासिर कर रहा है। उन्होंने कहा कि इस असलहे की खरीदारी में इसे तिजारती मफादात की मदद हासिल है, जिसके तहत इसे रियायतें, छूट और जदीद असलहे और टेक्नोलॉजी की फ्राहमी जारी है। मकबूजा कश्मीर में बुजुर्ग हुर्रियत रहनुमा सैयद अली गिलानी ने तमाम मुस्लिम उम्मा को ईद उल अज़हा की मुबारकबाद देते हुए कश्मीरियों से अपील की है कि वो शोहदा और नज़रबंदों के अहले खाना की तरफ खुसूसी तवज्जो दें। उन्होंने अपने एक ट्वीट में कहा कि कश्मीरी शोहदा ने आज अपना दीगर कश्मीरियों के बेहतर मुस्तकबिल के लिए कुर्बान किया और वो इस बात के मुस्तहिक हैं कि उन्हें ईद के पुरमसरत मौके पर याद रखा जाए। सैयद अली गिलानी ने कहा कि ईद उल अज़हा से हमारे अंदर कुर्बानी का जज्बा पैदा होना चाहिए। भारत चीन के साथ लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल पर 35,000 इजाफी फौजी तैनात करने की तैयारी कर रहा है और दोनों मुल्कों के दरमियान कशीदगी के मुमकिना फौरी खात्मे के आसार मादूम हो रहे हैं। दिल्ली में कायम थिंक टैंक द यूनाइटेड सर्विस इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया के डायरेक्टर BK शर्मा ने कहा कि कम अज़ कम लद्दाख में लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल की नौयत हमेशा के लिए तब्दील हो चुकी है। उन्होंने कहा कि किसी भी तरफ से इजाफी फ़ौज उस वक्त तक वापस नहीं बुलाई जाएगी जब तक आला तरीन सियासी सतह पर फैसला नहीं हो जाता। अफगानिस्तान के सूबे गजनी में सिक्योरिटी फोर्सेस के साथ झड़पों में 9 तालिबान हलाक हो गए हैं। वज़ारत दिफा ने एक बयान में कहा कि झड़पों में ज़िला ख्वाजा अमेरी में सिक्योरिटी चौकियों पर तालिबान के हमले के बाद शुरू हुई। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कोरोना वायरस की वबा के खौफ की वजह से रवां साल नवंबर में होने वाले सदारती इंतखाबात मौखर करने की तजवीज़ दी है। उन्होंने एक ट्वीट में इंतखाबात को उस वक्त तक मौखर करने की तजवीज़ दी जब तक अवाम मुनासिब और महफूज तरीके से वोट न डाल सकें। अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल अंतोनियो गुतेरेस ने जनूब मशरकी एशिया के ममालिक पर जोर दिया है कि वो कोरोना वायरस से बेहतर अंदाज में निमटने के लिए अदम मसावात के मसले को हल करें और मईशत को माहौल दोस्त बुनियादों पर उस्तवार करें। रेडियो पाकिस्तान आज रात 9:10 पर अपने कौमी प्रोग्राम में मकबूजा कश्मीर में भारतीय फोर्सेस के मजालिम से मुतालिक एक खुसूसी ड्रामा नशर करेगा।
آپ سن رہے ہیں ریڈیو خبرنامہ. اب پیش ہیں کھیلوں کی خبریں. پاکستان کرکٹ بورڈ کرونا وائرس کی وبا سے پاک ماحول کے تحت آئندہ کچھ ماہ کے دوران ملک کا سب سے بڑا قائد اعظم ٹرافی ٹورنامنٹ کے انعقاد کی حکمت عملی مرتب کر رہا ہے. میڈیا رپورٹ کے مطابق پی سی بی کے ترجمان نے کہا کہ رواں سال ستمبر کے آخر یا پھر اکتوبر کے آغاز میں فرسٹ کلاس اور سیکنڈ 11 ایونٹ کا انعقاد کراچی، لاہور، راولپنڈی میں سے کسی 2 شہروں میں کروانے کا فیصلہ کیا جائے گا. سابق قومی کپتان اور حالیہ کمنٹیٹر رمیز راجہ کا کہنا ہے کہ ویسٹ انڈیز کے خلاف انگلش سائیڈ کی کامیابی نے گرین شرٹس پر دباؤ بڑھا دیا، کیونکہ 1 ماہ سے انگلینڈ میں موجود قومی ٹیم حقیقی میچ پریکٹس سے محروم ہے. رمیز راجہ نے اپنے آفیشیل یوٹیوب چینل پر پاکستانی ٹیم کو خبردار کیا کہ ویسٹ انڈیز کے خلاف فتح یاب انگلش ٹیم نے اپنی بہترین کارکردگی اور مثبت نتائج کی بدولت ان پر نفسیاتی برتری حاصل کر لی ہے، لہٰذا انگلش بالنگ اٹیک انہیں سخت امتحان میں ڈال سکتا ہے. سابق سری لنکن وکٹ کیپر بیٹسمین لنکا ڈی سلوا کو نیشنل ویمن کرکٹ ٹیم کا عبوری کوچ مقرر کر دیا گیا ہے. ایس ایل سی ایگزیکٹو کمیٹی اجلاس میں انہیں فوری طور پر ذمہ داری سنبھالنے کی ہدایت کی گئی ہے. پی ایس ایف لیول 1 اسکواش کوچنگ کورس ختم ہو گیا ہے، جس میں ملک بھر کے 49 شرکاء کو آن لائن کوچنگ سے استفادہ کرنے کا موقع ملا. سابق انگلش کپتان اور موجودہ کمنٹیٹر مائیکل وان نے پاکستانی ٹیم کو ویسٹ انڈیز سے بہتر قرار دیتے ہوئے کہا ہے کہ وہ انگلینڈ کو سرپرائز دینے کی اہلیت رکھتی ہے. کریبین ٹیم کو کمتر ثابت کرنا مقصود نہیں، لیکن طویل فارمیٹ میں پاکستانی سائیڈ کافی اچھی ثابت ہوگی. انہوں نے آئندہ ہفتے شروع ہونے والی سیریز کا بے چینی سے انتظار کرنے کا کہا. قطر عالمی فیفا کپ 2022 کی میزبانی کے ساتھ آئندہ اے ایف سی چیمپئن لیگ کے میچوں کی میزبانی کرے گا، جو 14 ستمبر کو شروع ہوں گی. کھیلوں کی خبریں آپ نے سنی، اور اب ہم بلیٹن میں شامل کریں گے تجارتی خبریں. راولپنڈی ایوان صنعت و تجارت کے ایک وفد نے اپنے صدر سبور ملک کی قیادت میں صوبائی وزیر صنعت و تجارت میاں اسلم اقبال سے آج لاہور میں ملاقات کی. ملاقات میں اسمارٹ لاک ڈاؤن اور صنعتوں کو درپیش مسائل پر تبادلہ خیال کیا گیا. چھوٹے اور درمیانے درجے کے ترقیاتی ادارے نے ملک میں اپنے اہلکاروں کی صلاحیتوں میں اضافے کے لیے معلومات کے تبادلے کا پروگرام شروع کیا ہے. ادارے کے ترجمان نے آج لاہور میں بتایا کہ اس پروگرام کے تحت چھوٹے اور درمیانے درجے کی ٹیم کے ریسورس پرسنز ہر ہفتے ایس ایم ایس سے متعلق تحقیقی موضوعات پر پریزنٹیشنز کا اہتمام کر رہی ہیں. پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں آج تیزی کا رجحان دیکھا گیا کہ ایسی 100 انڈیکس 422 پوائنٹس کے اضافے کے بعد مارکیٹ کے اختتام پر 39,258 پوائنٹس پر بند ہوا. نیشنل بینک کے اعلان کے مطابق روپے اور دیگر غیر ملکی کرنسیوں کے درمیان شرح تبادلہ یہ رہی. امریکی ڈالر قیمت خرید 164 روپے 69 پیسے اور قیمت فروخت 168 روپے 52 پیسے. پاؤنڈ اسٹرلنگ 213 روپے 85 پیسے اور 218 روپے 85 پیسے. یورو 194 روپے اور 198 روپے 51 پیسے. اور سعودی ریال قیمت خرید 43 روپے 86 پیسے اور قیمت فروخت 44 روپے 98 پیسے. آج کراچی میں 10 گرام سونے کی قیمت 1,05,238 روپے رہی. اب ہم چلیں گے فن کی دنیا میں. انسانی حقوق کی وزارت انسانی حقوق فلم فیسٹیول کا آغاز کر رہی ہے، جس کا عنوان ہے ریلز فار رائٹس. فیسٹیول کا مقصد پاکستان میں انسانی حقوق کے مسائل سے متعلق آگاہی بڑھانا ہے. یہ فیسٹیول 4 سے 25 اگست تک آن لائن منعقد ہوگا، جو حقوق پاکستان کے عنوان سے یورپی یونین کے ساتھ پاکستان کے مشترکہ منصوبے کا حصہ ہے. اس فیسٹیول میں انسانی حقوق، خواتین کو بااختیار بنانے، خواجہ سراؤں کے حقوق، اقلیتوں کے حقوق، انصاف تک رسائی، سزائے موت اور ماحولیاتی تبدیلی سے متعلق 14 سے 15 موضوعات پر مبنی فلمیں پیش کی جائیں گی. انسانی حقوق کی وزارت اس دوران سوشل میڈیا کے پلیٹ فارمز پر براہ راست پروگرامز بھی منعقد کرائے گی. پاکستان نیشنل کونسل آف آرٹس نے پاکستان کے 74ویں یوم آزادی کے سلسلے میں پاکستانی کلچر کے فروغ کے عنوان سے مختصر دورانیے کی فلم کے مقابلے کا اعلان کیا ہے. ایک عہدیدار کے مطابق بہترین 3 ویڈیو کلپس کو پی این سی اے کی جانب سے نقد انعام دیا جائے گا اور ان ویڈیوز کو 14 اگست کو کونسل کے فیس بک پیج پر بھی نشر کیا جائے گا. یہ ویڈیو کلپس عنوان کے مطابق ہونے چاہیے اور ان کا دورانیہ 7 منٹ سے زیادہ نہیں ہونا چاہیے.
دلچسپی رکھنے والے افراد PNCA کی ویب سائٹ دیکھ سکتے ہیں جہاں انہیں مزید معلومات فراہم کی جائیں گی۔ اس حوالے سے درخواستوں کی آخری تاریخ 10 اگست ہے۔ لوک گلوکار صفدر ماہی نے امید ظاہر کی ہے کہ ان کی نئی فلم عشق میرا انمول شہرت کے نئے ریکارڈ قائم کرے گی۔ لاہور سے جاری اپنے ایک بیان میں انہوں نے کہا کہ ان کی فلم کی کہانی منفرد موضوع پر مبنی ہے جبکہ اس کی موسیقی بھی لوگوں کو پسند آئے گی۔ انہوں نے کہا کہ فلم کی نمائش کی تاریخ کا جلد اعلان کیا جائے گا۔ اور اب ہم بلیٹن میں شامل کریں گے سائنس کی دنیا سے کچھ خبریں۔ کورونا وائرس کی تباہ کاریاں ایک طرف تو دوسری جانب کمپنیاں اس سے لڑنے کے نت نئے طریقوں پر کام کر رہی ہیں۔ آج سوئٹزرلینڈ کی ایک فرم نے کورونا وائرس کا تدارک کرنے والی جینز بنانے کا دعویٰ کیا ہے۔ ان کے مطابق ڈینم 99.9% کامیابی سے کورونا وائرس کو تلف کر سکتا ہے۔ ہائی کیو نامی سوئس کمپنی نے اس ڈینم کو وائرا بلاک NPJ03 کا نام دیا ہے۔ کمپنی کے مطابق اگرچہ لباس پر کورونا وائرس زندہ رہ سکتے ہیں اور دوسروں کو متاثر کرنے کی صلاحیت بھی رکھتے ہیں، لیکن ان کے مطابق نئی ڈینم کو کئی تجربات سے گزارا گیا ہے اور اس میں کورونا جراثیم ختم کرنے کی زبردست صلاحیت موجود ہے۔ سائنسدانوں نے کامیابی سے سمندر کی تہہ میں ڈائناسور کے عہد سے موجود جرثوموں کو ایک بار پھر زندگی کی جانب لانے میں کامیابی حاصل کر لی ہے، جس کے بعد یہ جاندار غذا کے استعمال کے ساتھ ساتھ اپنی تعداد بھی بڑھانے لگے ہیں۔ تحقیقاتی ٹیم کے مطابق سمندر کی تہہ میں پائے جانے والے ان جرثوموں کی عمر کی کوئی حد نہیں ہے۔ اور اب ملک بھر میں موسم کی کیا صورتحال ہے، یہ جانتے ہیں راشد بلال سے۔ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران بالائی اور زیریں پنجاب، بالائی خیبر پختونخوا کے اضلاع، اسلام آباد، جوب اور کشمیر میں گرج چمک کے ساتھ بارش ہوئی۔ سب سے زیادہ بارش گجرانوالہ میں 53 ملی میٹر ریکارڈ کی گئی۔ آئندہ 24 گھنٹوں کے دوران ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم گرم اور مرطوب رہے گا، تاہم خیبر پختونخوا، بالائی اور وسطی پنجاب اور کشمیر میں تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ اس دوران مشرقی بلوچستان اور جنوبی پنجاب میں بھی چند مقامات پر بارش کی توقع۔ آج ریکارڈ کیے گئے سب سے زیادہ درجہ حرارت دالبندین میں 46 ڈگری سینٹی گریڈ رہا۔ ملک کے مختلف شہروں میں ریکارڈ کیے گئے درجہ حرارت کچھ اس طرح سے ہیں: اسلام آباد 31، لاہور 34، کراچی 35، پشاور 38، مظفر آباد 37، سری نگر 32، جموں 35، پلوامہ 29 اور شوپیاں میں 27 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ اور اب خبرنامہ ختم کرنے سے پہلے اہم خبروں کا خلاصہ ایک مرتبہ پھر سن لیجیے۔ عازمین حج کورونا وائرس کے SOPs پر سختی سے عمل کرتے ہوئے حج کے رکن اعظم وقوف عرفات کے لیے میدان عرفات میں ہیں۔ قومی اسمبلی اور سینٹ نے اپوزیشن کی ترامیم کی شمولیت کے بعد آج فائنینشل ایکشن ٹاسک فورس کے بعض تقاضے پورے کرنے کے لیے 2 بلوں کی منظوری دے دی، جن میں انسداد دہشت گردی ترمیمی بل مجریہ 2020 اور اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کا ترمیمی بل مجریہ 2020 شامل ہیں۔ وزیر اعظم نے آج اسلام آباد میں ہاؤسنگ اور تعمیرات کے بارے میں قومی رابطہ کمیٹی کے اجلاس کی صدارت کرتے ہوئے کہا کہ تعمیراتی شعبے کا فروغ حکومت کی اولین ترجیحات میں شامل ہے، جس کا مقصد ملک کی معیشت پر کورونا وبا کے منفی اثرات کو کم کرنا ہے۔ وزیر اطلاعات نے کہا کہ حکومت کوئی NRO دینے نہیں جا رہی ہے اور بدعنوان عناصر کے خلاف کارروائی جاری رہے گی۔ خبرنامہ آپ نے سنا۔ پینل انجینئر تھے عادل افتخار، سپروائزر شعبہ اردو منصور الرشید، مدیر ہوم ڈیسک مقصود الرحمان، مدیر فارن ڈیسک عائشہ افتخار، مدیر کھیل تجارت سائنس اور فن کی خبریں عائشہ افتخار، کوآرڈینیشن ایڈیٹر زنیرہ خالد، مدیر اعلیٰ غضنفر عزیز کھوکھر، نگران اعلیٰ عبدالہادی معیار، پیشکش شعبہ خبر ریڈیو پاکستان۔ مزید خبروں اور تجزیوں کے لیے وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ radio.uv.pk۔
اور آپ ریڈیو پاکستان کے آفیشیل فیس بک پیج ریڈیو پاکستان نیوز پر خبرنامے کی براہ راست ویڈیو اسٹریمنگ بھی ملاحظہ کر سکتے ہیں۔ اسی کے ساتھ آصفہ محفوظ اور عامر ہاشمی کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔